अस्सलाम वालेकुम गाइस। मेरा नाम डॉक्टर आमना नियाज़ है और इस चैनल पे मैं बात करती हूँ कि कैसे आप पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, श्रीलंका से बाहर मूव कर सकते हैं और क्या अपॉर्चुनिटीज़ आपके लिए एग्जिस्ट करती हैं। आज मैं एक ऐसी अपॉर्चुनिटी की बात करूँगी जो कि अमेजिंग अपॉर्चुनिटी है। इसके लिए ज़रूरी ये है कि आपके पास बैचलर्स, मास्टर्स या पीएचडी की क्वालिफिकेशन होना ज़रूरी है। जिस अपॉर्चुनिटी की मैं बात कर रही हूँ ये डॉट स्कॉलरशिप है जर्मनी का, और ये वन ऑफ द बेस्ट स्कॉलरशिप कंसीडर होता है क्योंकि ये आपको एक पाथवे दे देता है कि आप कैसे बाहर मूव होके वहाँ पे कॉन्टेक्ट्स डेवलप करके एक अच्छी सी जॉब या पोजीशन लेने में कामयाब हो सकते हैं। Amazing thing about this scholarship is that you will get मंथली स्टाइपेंड आपको मिलता है जो कि 900 से लेके 1300 के दरमियान 1300 यूरो के दरमियान होता है, जो कि पाकिस्तानी तकरीबन 4.25 लाख रुपए बनते हैं। और ये वो स्टाइपेंड है जो आपको मंथली मिलता ही मिलता है अगर आप पीएचडी के लिए फॉर एग्जांपल जाते हैं पर मंथ। ऑन द टॉप ऑफ दिस यू कैन आल्सो डू पार्ट टाइम जॉब्स और आप अपना अलग से पैसे भी बना सकते हैं। Important thing about this scholarship is that you need to provide English or German language efficiency certificates. अगर आप किसी जर्मन प्रोग्राम के लिए जा रहे हैं तो आपको जर्मन लैंग्वेज के सर्टिफिकेट्स देने पड़ेंगे। अगर आप ऐसे प्रोग्राम में जा रहे हैं जो इंग्लिश है, जिसका मोड ऑफ कम्युनिकेशन, मोड ऑफ टीचिंग, तो आप उसके लिए आइल्स या टोफल और जितने भी उनके वेबसाइट पे आप जाएंगे तो वहाँ पे एक होल लॉट ऑफ सीरीज ऑफ सर्टिफिकेट्स हैं जो आप प्रोवाइड कर सकते हैं। अपार्ट फ्रॉम ऑल ऑफ दिस, इस स्कॉलरशिप के थ्रू आपकी एजुकेशन टोटली फ्री होती है, जो कि जर्मनी में मोस्टली है ही फ्री। आप अपनी फैमिली को भी लेके जा सकते हैं और आपकी फैमिली को भी बेनिफिट्स गवर्नमेंट देती है। अपार्ट फ्रॉम दिस यू कैन ऑल्सो क्लेम फॉर सब्सिडी इन द रेंट। जो आप रेंट देंगे मंथली उसमें भी गवर्नमेंट आपको सब्सिडी देती है। तो ये एक अमेजिंग अपॉर्चुनिटी है। आपको हेल्थ इंश्योरेंस, आप एक्सीडेंट इंश्योरेंस, ये सारा का सारा इस स्कॉलरशिप में कवर्ड होता है। आपकी पाकिस्तान से जर्मनी की फ़्लाइट्स वो भी कवर्ड होती हैं, अनलेस अगर पाकिस्तान की गवर्नमेंट या आपके पास कोई और फंड है जिसके थ्रू आपकी फ़्लाइट्स कवर होंगी। तो अगर आप जर्मनी मूव होना चाहते हैं और आप चाहते हैं आपका 1 रुपया भी नहीं खर्च, तो आपको ये प्रूव करना पड़ेगा कि हाउ एंड वाई यू आर द बेस्ट कैंडिडेट फॉर दिस स्कॉलरशिप। ये एक बहुत बड़ा स्कॉलरशिप है जर्मनी का, जो ना सिर्फ पाकिस्तान के लिए बल्कि डिफरेंट कंट्रीज़ के लिए होता है। अगर आप स्कॉलरशिप को अप्लाई करने में इंटरेस्टेड, डॉट स्कॉलरशिप फॉर पाकिस्तानी स्टूडेंट्स सर्च करें गूगल पे और आपको पाकिस्तानी स्टूडेंट्स का जॉब स्कॉलरशिप पोर्टल आ जाएगा। उसके अंदर जाके आप देखेंगे कि देयर आर डिफरेंट अपॉर्चुनिटीज़ विच एग्जिस्ट राइट नाउ। अगर आप मास्टर्स के स्टूडेंट्स हैं तो उन मास्टर्स के डिफरेंट प्रोग्राम्स हैं, डेवलपमेंटल प्रोग्राम्स हैं जिसके लिए आपके पास 2 साल का तजर्बा होना ज़रूरी है। फिर आपके पीएचडी के प्रोग्राम्स हैं और पोस्ट डॉक के प्रोग्राम्स हैं। मास्टर्स के प्रोग्राम्स अराउंड 24 मंथ्स मैक्सिमम है उनकी फंडिंग लिमिटेशन के 24 महीने तक आपको, यानी कि 2 साल तक आपको फंड्स मिल सकते हैं। जबकि पीएचडी के फंड्स जो हैं वो दे आर एनीवेयर फ्रॉम 3 मंथ्स टू 3 ईयर्स। 3 मंथ से लेके आपको 3 ईयर्स की फंडिंग मिल सकती है। इसी तरह अगर आप जाना चाहते हैं एज अ पोस्ट डॉक की फंडिंग 6 मंथ से लेके 24 मंथ्स तक आपको मिल सकती है। अमेजिंग प्रोग्राम है और इस प्रोग्राम के थ्रू ना सिर्फ आपको सिर्फ डिग्री मिलती है बल्कि आपके कॉन्टैक्ट्स भी डेवलप होते हैं और आपकी प्रोफेशनल ग्रोथ भी होती है। तो अगर आपका ताल्लुक स्टेम की फील्ड से या इवन कि आप कॉमर्स और डिफरेंट फील्ड से, सस्टेनेबिलिटी, ग्रोथ, रीन्यूएबल एनर्जी, डिफरेंट टाइप्स के प्रोग्राम्स मैंने एज आई सेड अवेलेबल हैं। अगर आपका ताल्लुक इनमें से किसी भी फील्ड से है और आप हायर स्टडीज़ में इंटरेस्टेड हैं, जर्मनी could be your best destination, क्योंकि once you will move on student permit then you will be able to most probably 90% चांस ये कि आपको वहाँ पे जॉब मिल जाएगी, और अगर आपको जॉब मिल जाती है बाद में आपको वहाँ पे परमानेंट रेजिडेंस भी मिल जाती है। लेकिन मैं आपको ये हाईली इंकरेज करूँगी कि रादर देन गोइंग ऑन जर्मन प्रोग्राम यू शुड गो ऑन इंग्लिश लैंग्वेज प्रोग्राम, जो प्रोग्राम जिसकी टीचिंग इंग्लिश में हो, क्योंकि उसका ये फ़ायदा होता है कि अगर आप जर्मनी में ना भी रुकना चाहें पढ़ाई के बाद, आप किसी भी यूरोपियन कंट्री में या अमेरिका, कनाडा कहीं पे भी मूव हो सकते हैं, या आपके पास एक अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है। तो इस स्कॉलरशिप को सर्च करें, और अभी बहुत सारे स्कॉलरशिप स्टार्ट के, एज आई सेड मास्टर्स की और पीएचडी की ओपन है। डेडलाइंस पीएचडी की मोस्टली अगस्त के एंड में, और
یہ آپ مت سمجھیں کہ ابھی 3 مہینے اور آپ آرام سے اپلائی کر لیں گے، کیونکہ ڈاٹ آپ کو صرف فنڈنگ دیتا ہے. ڈاٹ ڈزنٹ گیو یو ایڈمیشن. ایڈمیشن آپ کو سیپریٹلی اپلائی کرنا پڑے گا، چاہے آپ کسی بھی یونیورسٹی کے لیے اپلائی کریں. اٹس اپ ٹو یو. ڈاٹ اس میں انوالو نہیں ہوتا. تو اس لیے آپ کے لیے بہتر ہے کہ آپ مختلف یونیورسٹیز میں اپلائی کریں، اینڈ ایز مینی یونیورسٹیز ایز پاسبل میں اپلائی کریں، تاکہ اف یو گیٹ دا فنڈنگ یو ڈونٹ ہیو اینی پرابلم فرام ایڈمیشن پوائنٹ آف ویو. کیونکہ اگر ایڈمیشن آپ کو کسی یونیورسٹی نے نہیں دیا تو آپ کا ڈاٹ کا اسکالرشپ ختم ہو جائے گا. اور اس کی ڈیڈ لائن اگست ہے موسٹلی پی ایچ ڈی پروگرامس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنا اچھا سا لیٹر آف موٹیویشن لکھیں، ڈفرینٹ سپروائزرس کو کانٹیکٹ کریں، کیونکہ اگر ایک دفعہ سپروائزر ایگری ہو جاتا ہے آپ کو لینے کے لیے تو آپ کا پی ایچ ڈی کا سفر بہت زیادہ ایزی ہو جاتا ہے. اسی طرح ماسٹرز میں بھی اگر آپ ریسرچ پروگرام میں جا رہے ہیں، کوشش کریں ڈفرینٹ پروفیسرس کو کے ساتھ کنیکٹ کریں، ان کو لنکڈ ان پہ ریکویسٹ بھیجیں اور ان کو ای میل کے تھرو اپنی سی وی سینڈ کریں اور کور لیٹر میں بتائیں کہ آپ کس لیے جانا چاہتے ہیں. بہت سارے لوگ یہ غلطی کرتے ہیں کہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ سی وی بھیج دی دیٹس انف. ڈاٹ اسکالرشپ اگر آپ نے لینا ہے تو آئی ول ہائیلی ریکمینڈ یو کہ آپ جو لیٹر آف موٹیویشن ہے اس کا بیسٹ یوز کریں. کہ ضروری نہیں ہے اگر آپ کا 4 GPA ہے تو آپ کو یہ اسکالرشپ مل جائے گا. یہ اسکالرشپ ایوریج لوگوں کو بھی مل جاتا ہے اگر ان کا لیٹر آف موٹیویشن بہت اسٹرانگ ہو. اور یہ بہت بریلینٹ لوگوں کو بھی اس لیے نہیں ملتا کیونکہ انہوں نے لیٹر آف موٹیویشن میں کچھ کنیکشن ہی نہیں شو کیا تھا کہ وٹ ویلیو دے ول برنگ ٹو دیئر کنٹری اور دیئر پروجیکٹ. سو اگر آپ لیٹ سے فوٹو وولٹیکس کے کسی پروجیکٹ میں انٹرسٹڈ ہیں اور آپ کا بیک گراؤنڈ ہے، آپ نے اس میں کام کیا ہے، تو آپ ان کو یہ بتا سکتے ہیں کہ میں نے آپ کی یہ پبلیکیشنز پڑھی ہیں اور مجھے لگتا ہے کہ یہاں پہ میں ایز اے ریسرچر کوئی رول پلے کر سکتا ہوں اینڈ آئی کین برنگ دس ویلیو ٹو یور پروجیکٹ. آئی وونٹ گو ان ٹو مچ ڈیٹیل ان دس ویڈیو کیونکہ ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جاتی ہے، لیکن اگر آپ کو کوئی کویشچنز ہیں آپ کمنٹس میں لکھ سکتے ہیں اینڈ آئی ول ٹرائی ٹو ایڈریس دیم as fast as I can. غلطی یہ کرتے ہیں بہت سارے اسٹوڈنٹس کہ وہ یہ اپنی سی وی بھیج دیتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ سی وی بھیج دی دیٹس انف. دیٹس نیور انف. اگر آپ کو کور لیٹر کی انہوں نے آپشن دی اور لیٹر آف موٹیویشن انہوں نے مانگا ہوا ہے تو اٹ مینس دے وانٹ ٹو نو مور اباؤٹ یو، اسپیشلی اف یو آر این ایوریج اسٹوڈنٹ. اگر آپ کے گریڈز اتنے ہائی نہیں ہیں تو مجھے لگتا ہے یہ آپ کے پاس ایکسیلنٹ اپرچونیٹی ہوتی ہے اپنے سرکمسٹانس کو ایکسپلین کرنے کی، اور آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ چلیں فار سم ریزن اگر آپ کے گریڈز اچھے نہیں ہیں لیکن مے بی یو آر ویری گڈ ان ریسرچ اینڈ مے بی یو آر گڈ ان انالیسز اینڈ مے بی دے نیڈ دس ٹائپ آف اسکل. سو آپ نے اپنے آپ کو انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کرنا. مین چیز آپ کا کور لیٹر اور لیٹر آف موٹیویشن ہوتا ہے. ٹرائی ٹو برج دا گیپ. آپ ان کے دیکھیں پروجیکٹ میں کہیں نہ کہیں آپ کو گیپ نظر آئے گا، آپ اس کو آئیڈینٹیفائی کریں. لیٹس سے آپ کی فیلڈ ایسی ہے جس کے کوئی پروجیکٹس نہیں ہیں اور اب آپ سوچ رہے ہیں کہ ہاؤ یو کین کنیکٹ ٹو دیم، تو آپ اس میں ایک نیا آئیڈیا پروپوز کر سکتے ہیں. اینڈ موسٹلی پروفیسرز اور سپروائزرز دے آر ولنگ ٹو ایکسیپٹ نیو آئیڈیاز بیکاز دس کین گیو دیم این اپرچونیٹی ٹو برنگ مور فنڈس ٹو دیئر پروجیکٹ. سو اس طرح کی چیزیں آپ ضرور یوز کریں. اور ڈاٹ اسکالرشپ کے لیے کوئی ایج لمیٹیشنز نہیں ہے. آپ کو آئلٹس کا اسکور دینا ہوگا، انگلش لینگویج کی سرٹیفکیٹس آپ کو دینے ہوں گے، فلی فنڈیڈ ہے، آپ کے کوئی پیسے نہیں لگیں گے، آپ اپنے ڈیپینڈنٹس کو لے کے جا سکتے ہیں. اور اگر آپ لیٹ سے ایکسچینج پروگرام پہ جانا چاہتے ہیں ڈیٹ کے اور آپ نے لیٹ سے آپ کو فرسٹ ایئر میں اپلائی کرنا تھا، فار سم ریزن آپ کو سیکنڈ ایئر میں پتہ لگا، تو اس میں انہوں نے ایکسیپشن لکھی ہوئی کہ دیر کین بی ایکسیپشن، وہ آپ کو ایکسیپٹ کر سکتے ہیں اگر آپ کی ریزن ویلڈ ہے. لیٹ سے آپ ڈیو ٹو چائلڈ برتھ، ڈیو ٹو میٹرنیٹی اور ڈیو ٹو سکنس اور ڈیو ٹو اینی انیوژل سرکمسٹانسز آپ نہیں اپلائی کر سکے، یو کین اسٹل اپلائی فار دیٹ. So they will understand and they will accept it. This is written on their website. So I wish you good luck and please اسکالرشپ کے لیے اپلائی کریں. ابھی ایک ماسٹرز کا اسکالرشپ ہے جس کی ڈیڈ لائن آف اگست ہے. So it's up to you. اگر آپ کو کوئی کویشچنز ہیں آپ کمنٹس میں لکھ سکتے ہیں and I will try to address them as fast as I can. I wish you all good luck and I'll see you in the next video with another amazing opportunity. Till then, take care. Allah Hafiz.